अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज का हमारा डाटा है। आज का हमारा टॉपिक है डाटा एंड प्राइवेसी। तो हम अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। ये यूनिट 4 कंप्यूटर साइंस क्लास 9 का टॉपिक डाटा एंड प्राइवेसी। ये क्या होता है, इस पर हम तफसीली आज गुफ्तगू करेंगे। तो सबसे पहले इसका है शॉर्ट इंट्रोडक्शन। वो क्या है हम इसका देखते हैं। Data transfer is discussed in previous units, but this unit discuss secure data transfer. तो ये कहते हैं कि पिछले यूनिट में हम क्या पढ़ चुके हैं कि हाउ ट्रांसफर डाटा, लेकिन इस यूनिट में क्या हमारा टॉपिक है कि सिक्योर डाटा हमने कैसे ट्रांसफर करना है। तो डाटा इज कन्वर्टेड टू इन unreadable format before sending, and again it is converted back to the readable format when it reaches to its destination. Suppose आप यहाँ से आप अपने कंप्यूटर से कोई डाटा किसी अपने दोस्त को अमेरिका, बरतानिया या एनी अदर कंट्री भिजवाना चाहते हैं, तो वो कहता है क्या करते हैं, डाटा जो आपकी इंफॉर्मेशन होती है उसको इंक्रिप्शन में डाल देता है कि ऐसी फॉर्मेट में जो कि किसी और से पढ़ा ना जाए। जब यानी कि आप सेंडर हैं तो आगे रिसीविंग करने वाला जो है मसलन किसी भी कंट्री में बैठा हुआ है, तो फिर क्या करता है वो कन्वर्टेड इनटू बैक इनटू अ रीडेबल फॉर्म। तो जब वहां डेस्टिनेशन रिसीवेबल के पास आपका डाटा पहुंचता है तो वो कन्वर्टेड इनटू अ रीडेबल फॉर्म यानी कि में कन्वर्ट हो जाता है। तो उसकी ये मुख्तलिफ है। आप उसके साथ या तो एक किसी सॉफ्टवेयर के साथ उसको इनक्रिप्ट करके भिजवाएं और वहां उसको पासवर्ड बता दें कि ये पासवर्ड लगाकर वो उसको डाटे को डिक्रिप्ट कर दे। तो काफ़ी ज़्यादा सोर्स हैं, काफ़ी ज़्यादा एप्लीकेशन जिसके ज़रिए आप डाटा जो है इनक्रिप्ट कर सकते हैं और डिक्रिप्ट वगैरह कर सकते हैं। दिस यूनिट डिस्कस द सच टाइप्स ऑफ कन्वर्जन्स टू सिक्योर द ट्रांसफरिंग ऑफ डाटा। तो इस यूनिट में वो कहते हैं कि हम इस रिलेटेड बातचीत करेंगे कि कौन कौन से ज़राए हैं जिसके ज़रिए आप अपने डाटा को महफूज बना सकते हैं। तो आ कंप्यूटर इज एसेसिबल टू अदर्स इफ इट इज कनेक्टेड टू अ नेटवर्क। कंप्यूटर उसी सूरत में एसेसिबल होता है दूसरे लोगों को जब वो कंप्यूटर जो है किसी नेटवर्क पर आते हैं। इन दिस यूनिट सिक्योरिटी मेजर्स आर डिस्कस्ड फॉर सेंडिंग सेंसिटिव डाटा ओवर ए नेटवर्क। तो इस यूनिट में कहते हैं कि तमाम सिक्योरिटी मेजर जो है वो उनका जायजा लिया जाएगा कि जब वो डाटा जो है आपका किसी नेटवर्क पर ट्रैवल करता है कि उसको कैसे महफूज बनाया जा सकता है। तो ये कहते हैं कि स्टूडेंट्स जो हैं आफ्टर लर्निंग दिस टॉपिक को वो किस चीज़ को से आगाह हो जाएंगे या उनको क्या नॉलेज हासिल होगा। तो सबसे पहले हम इसके जो है यानी कि मेन टॉपिक जो है उनके बारे में एक जायजा लेते हैं। इसके बाद हम हर टॉपिक से के रिलेटेड जो है अलग-अलग डिस्कस करेंगे। पहला इनका है एथिकल इशू रिलेटेड टू सिक्योरिटी, ये पहला टॉपिक है। तो ये दूसरे जो है यहाँ लिखे हुए हैं इनके हम आगे हर टॉपिक पे डिस्कस करेंगे। यहाँ जस्ट जो है मेन टॉपिक में हमें बता रहा हूँ आपके। दूसरा टॉपिक है इसका इंपॉर्टेंस ऑफ डाटा प्राइवेसी। तीसरा टॉपिक है सिंपल इंक्रिप्शन। तो डाटा को आपने इंक्रिप्ट कैसे करना है। और इसके फर्दर चार जो है टॉपिक्स हैं इंक्रिप्शन विद कीवर्ड एंड पास। तो एक तो है सिंपल इंक्रिप्शन, एक दो इंक्रिप्शन है उसको कीवर्ड लगाएं, उसको पासवर्ड लगाएं और इस तरीके से आप जो है डाटा को भिजवाएं। तो इस पर भी हम तफसीली देखेंगे। और हम इसका पांचवा जो टॉपिक है मेन वो है साइबर क्राइम। साइबर क्राइम क्या होता है इसके बारे में एक्सप्लेनेशन की हुई है। इसके बारे में हम आए इस पे हम वन बाय वन हर एक पे डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले है हमारा एथिकल इशू रिलेटेड टू सिक्योरिटी। तो इसके इंट्रोडक्शन में हम देखते हैं क्या है। कंप्यूटर्स आर यूबिक्वियस सॉरी इसका मतलब है कि अवेलेबल एवरीवेयर। यूबिक्वियस अवेलेबल एवरीवेयर यानी कि हर जगह ये चीज़ मौजूद है कंप्यूटर्स एंड आर वाइडली यूज्ड बाय पीपल ऑफ ऑलमोस्ट ऑल एजेस। तो ये तकरीबन हर उम्र के जो लोग हैं वो इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। ऑफन वी नीड टू गिव आवर पर्सनल इंफॉर्मेशन टू अ कंप्यूटर। अक्सर आपने देखा होगा कि जब आप कोई ईमेल बना रहे हैं या कोई भी आप काम कर रहे हैं एप्लीकेशन के ऊपर कंप्यूटर पर नेटवर्क पे,
تو وہ کیا کہتے ہیں، وہ آپ یعنی کہ آپ سے آپ کی پرسنل انفارمیشن مانگتا ہے. وائل کریٹنگ ای میل کب مانگی جاتی ہے؟ ای میل اکاؤنٹ، شاپنگ آن لائن، وزٹنگ ہاسپٹل اور ٹیکنگ ایڈمیشن ان اے اسکول. تو ان موقعوں پر ہمیں اپنی انفارمیشن، پرسنل انفارمیشن کو شیئر کرنا پڑتا ہے. وی ایکسپیکٹ دیٹ پرووائڈ انفارمیشن ول ناٹ بی شیئرڈ ود ادرس. اور ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ جو ہم نے یہ انفارمیشن دی ہے کہ وہ کسی اور کے ساتھ شیئر نہیں کی جائے گی. پروٹیکٹنگ ڈاٹا فرام میلیشیس یوزرس. ایسے لوگ، ایسے یوزر جو آپ کے انفارمیشن کو یا آپ کی سیکورٹی کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، تو ان سے بچاؤ کے لیے ہمیں اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ پرائیویسی اور انفارمیشن پرائیویسی. تو اس چیز کو ہم اس کا ڈیٹا پرائیویسی. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہے اس کا ایتھیکل ایشو ریلیٹڈ سیکورٹی، کہ ایتھیکل میں ہوتا ہے اخلاقی، اخلاقیات سے نکلا ہے. ٹو انڈرسٹینڈنگ ایتھیکل ایشوز ریلیٹڈ ٹو ڈیٹا سیکورٹی، دا فاؤنڈیشن آف آل سیکورٹی سسٹم از فارم آن ایتھیکل پرنسپلس. جو آپ کی سیکورٹی ہے وہ اس کی بنیاد کس پر ہے؟ آپ کی اخلاقی بنیادوں پر مشتمل ہے. If we have data of others، اگر ہمارے پاس دوسرے لوگوں کا ڈیٹا ہے، اٹ از آور ایتھیکل ریسپانسبلٹی، یہ ہماری اخلاقی ذمہ داری ہے ٹو کیپ اٹ سیکیور، کہ ہم کسی کی جو انفارمیشن ہے اس کو محفوظ رکھیں. سم آف دا ڈیٹا سیکورٹی ایشوز آر ہیئر. تو یہ جو ہے اس میں سے ڈیٹا سیکورٹی کے ایشوز ہیں. پہلا کون سا ہے؟ کنفیڈینشلٹی اینڈ پرائیویسی، فراڈ اینڈ مس یوز، پیٹنٹ، کاپی رائٹس، ٹریڈ سیکریٹس اینڈ سبوتاج. تو یہ اس پہ ہم ہر ایک پہ فردر جو ہے تفصیلی بات کرتے ہیں. کنفیڈینشلٹی اینڈ پرائیویسی کیا ہوتی ہے؟ تو اس میں ہے ٹو کیپ دا ڈیٹا آف ادرز ایز کنفیڈینشیل از انڈیڈ ٹیکنگ کیئر آف ادرس. جو دوسروں کا ڈیٹا ہے آپ اس کو سیکریٹ اور اس کو یہ کنفیڈینشیل رکھیں. دوسروں سے یعنی کہ جو ملیشیس یوزر ہیں ان سے اس کو محفوظ رکھیں تاکہ وہ اس کو کوئی ڈیمیج نہ کریں یا اس سے کوئی ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں. تو یہ ان کی ذمہ داری ہے جس کے پاس آپ کا کوئی ڈیٹا ہو. فار ایگزامپل، اف اے بینک شیئر دا انفارمیشن اباؤٹ مائی بینکنگ ٹرانزیکشنز ود مائی بزنس، جیسے کہ جو آپ اپنا بینک کے اندر ٹرانزیکشن کرتے ہیں، گیو اینڈ ٹیک کرتے ہیں، اگر وہ آپ کی ٹرانزیکشن جو ہے کمپیوٹر یعنی کہ جو بینک والے ہیں، جو آپ کے اپوننٹ بزنس کمپیٹیٹرز ہیں ان کے ساتھ شیئر کر دیں، تو یہ کیا ہے؟ اٹ کین بی ہارم مائی بزنس. تو یہ میرے بزنس کے لیے نقصان دہ ہوگا. سملرلی فون کمپنیز آر سپوز ٹو کیپ دا انوائسز اینڈ بلز ایز کنفیڈینشیل. تو اسی طرح فون کمپنیز کو بھی آپ کے جو بل ہیں ان کو کنفیڈینشیل مینس سیکریٹ رکھنا چاہیے. کیپنگ privacy and confidentiality has become difficult in the era. ایرا میں نے اس دور آف کمپیوٹر انٹرنیٹ، یعنی اس دور میں کمپیوٹر انٹرنیٹ کے دور میں آپ کی پرائیویسی ایک پرائیویسی رکھنا، آپ کے ڈیٹا کی پرائیویسی رکھنا ایک مشکل ٹاسک بن چکا ہے. ڈیو ٹو مور یوزز آف کمپیوٹر کے عام استعمال ہونے کی وجہ سے a wide range of data is collected and stored. بہت زیادہ لوگوں کا ڈیٹا انفارمیشن کی گئی ہے اور اس کو محفوظ کیا گیا ہے یا اسٹور کیا گیا ہے. دس ڈیٹا کین مے بی ریلیٹڈ ٹو کریڈٹ کارڈس، آرگنائزیشن فنڈس، ریزنگ کیمپینز، اوپینین پولز، شاپس ایٹ ہوم سروسز، ڈرائیونگ لیسنس. تو یہ اس قسم کا ڈیٹا جو ہے مختلف لوگوں سے اکٹھا کیا گیا ہے جو کہ اس میں ڈسکس کیا گیا ہے. اور اس کے بعد ہے ریکارڈز اینڈ میڈیکل ریکارڈز. تو یہ مختلف جو ہے ریکارڈز ہیں. دا پوٹینشیل تھریٹس ٹو پرائیویسی انکلوڈز دا امپراپر یوز آف کمپیوٹرائزڈ ڈیٹا. تو اس میں جو ہے آپ کی پرائیویسی کو جو تھیفٹ ہے یا تھریٹ ہے وہ کس وجہ سے ہے کہ جو آپ کا کمپیوٹرائزڈ ڈیٹا ہے اس کو امپراپر طریقے سے یوز کیا جائے. If a company sells email IDs، کہتے ہیں اگر وہ کمپنی جو ہے ای میل آئی ڈی کی فروخت کر دیتی ہے اینڈ فون نمبرز ٹو ادر کمپنی فار مارکیٹنگ پرپز، آپ مارکیٹنگ کے لیے یہ آپ کی
ईमेल आईडी या आपके फोन नंबर को दूसरी कंपनी के हैंड ओवर कर देते हैं, इट ब्रीचेस द कॉन्फिडेंशियलिटी ऑफ डाटा। तो ये जो आप उसका आपके साथ यानी कि एग्रीमेंट होता है कि आपके डाटे को महफूज रखा जाएगा, किसी के साथ शेयर नहीं किया जाएगा, तो वो उस कानून की वायलेशन कर रहा होता है। अब दूसरा है पायरेसी। पायरेसी क्या है? पायरेसी मीन्स मेकिंग इलीगल कॉपीज। किसी भी चीज की जो है यानी कि एक ऑर्गेनाइजेशन या एक कोई भी यानी कि कंपनी है, उसकी इजाजत के बगैर उसकी चीज की कॉपियां इलीगली तरीके से कॉपी बनाने को पायरेसी कहते हैं। इट कैन बी अ बुक, सॉफ्टवेयर, मूवी, पोएट्री, पेंटिंग एंड हाउस आर्किटेक्चर्स और एनी अदर वर्क प्रोटेक्टेड बाय द कॉपीराइट्स। जिसको कॉपीराइट्स के जरिए महफूज किया गया है, तो उसकी कॉपी बनाने को पायरेसी कहते हैं। पायरेसी किस किस्म में भी हो सकती है, आपकी बुक हो सकती है, सॉफ्टवेयर हो सकता है, मूवी हो सकता है, पेंटिंग, हाउस आर्किटेक्चर वगैरह। तो इसी तरह कहते हैं, डू यू नो, क्या आप जानते हैं कि ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर हैज नो कॉपीराइट reservations, so we can copy source code, modify it and can be even it can be a sell। तो ये जो है इंटर प्रोडक्ट की ये कौन सा है? कॉपीइंग, डिस्ट्रीब्यूशन और यूज ऑफ सॉफ्टवेयर। सम सॉफ्टवेयर कंपनी सेल सॉफ्टवेयर विद कॉन्फिडेंशियल टेक्स्ट। तो जो बाज जो होते हैं यानी कि जो है वो कॉपीराइट टेक्स्ट के साथ आपको जो है फरोख्त करते हैं, तो उसको क्या कहते हैं? कॉल्ड अ की ऑफ दैट सॉफ्टवेयर। उसको उस सॉफ्टवेयर की कॉपी कहते हैं। दिस की इज प्रोवाइडेड टू ओनली दोज पीपल्स हु बाय दैट सॉफ्टवेयर। तो ये जो की है सिर्फ उन लोगों को प्रोवाइड की जाती है जो उस सॉफ्टवेयर को यानी खरीदते हैं। इन दिस वे इलीगल कॉपीज आर स्टॉप टू बी इंस्टॉल एज शोन इन फिगर। तो जिस तरह ये देखें, वो कहता है कि इसमें कीवर्ड डालें, तो ये कीवर्ड किनके पास होते हैं? जो उसकी यानी कि सॉफ्टवेयर को लीगली परचेज करते हैं। तो इस तरीके से वो जो है उसको यानी कि रोका जा सकता है इलीगल अनइंस्टॉल को। तो जिस तरह ये कहते हैं एक्टिवेशन ऑफ दिस सॉफ्टवेयर, एक्टिवेटिंग ऑफ दिस सॉफ्टवेयर, तो आप उसको ये उसकी की प्रोवाइड करें तो इसके बाद ये इंस्टॉलेशन शुरू करेगा। तो कहते हैं फिगर 4.1, सम पीपल स्टार्ट सर्चिंग फॉर दैट की बाय यूजिंग इलीगल मीन्स। तो बाज लोग इलीगल मीन से इसकी जो है की ढूंढने की कोशिश करते हैं। दिस इज कॉल्ड क्रैकिंग ऑफ द की। क्रैकिंग में होता है किसी चीज को ब्रीच करना, तोड़ना को, तो इसको क्या कहते हैं? दिस इज द क्रैकिंग ऑफ द की। टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर पायरेसी। तो पायरेसी की कितनी टाइप्स हैं? एक तो है सॉफ्ट लिफ्टिंग। सॉफ्ट लिफ्टिंग क्या है? ब्राउजिंग एंड इंस्टॉलिंग ऑफ कॉपी ऑफ सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन फ्रॉम अ कोलीग्स। कोलीग ने जो है परचेज किया हुआ है, खरीदा हुआ है, और उससे आधार लेकर आप जो है अपने जो है यानी कंप्यूटर पे या किसी भी डिवाइस पे उसको इंस्टॉलेशन कर लेते हैं। तो इसके बाद है क्लाइंट सर्वर ओवर यूज। तो क्या है? इंस्टॉलिंग मोर कॉपीज ऑफ द सॉफ्टवेयर देन यू हैव टू लाइसेंस। यानी कि आपने जितनी जो डिवाइसेस के बारे में या मशीनों के बारे में लाइसेंस लिया हुआ है कि इतनों पे इंस्टॉल करना है, उससे ज्यादा सर्वर से अपने क्लाइंट को आप इंस्टॉल कर रहे हैं, तो दिस इज आल्सो नोन एज क्लाइंट सर्वर ओवर यूज। तो हार्ड डिस्क लोडिंग क्या है? इंस्टॉलिंग एंड सेलिंग अनऑथराइज्ड कॉपीज। इंस्टॉलिंग और सेलिंग अनऑथराइज्ड कॉपी ऑफ द सॉफ्टवेयर रिफर्बिश्ड एंड आर न्यू कंप्यूटर्स। काउंटरफिटिंग क्या है? डुप्लीकेटिंग एंड सेलिंग सॉफ्टवेयर हैविंग कॉपीराइट्स। ऐसे यानी कि सॉफ्टवेयर जिसकी जो है डुप्लीकेटिंग करना और सेलिंग करना यानी कि सॉफ्टवेयर की जिनकी कॉपीराइट्स होती है। ऑनलाइन पायरेसी तो टिपिकली इन्वॉल्व्स डाउनलोडिंग एन इलीगल सॉफ्टवेयर। ठीक है, तो ये है ऑनलाइन पायरेसी के जो यानी इलीगल जो है सॉफ्टवेयर को आप डाउनलोड करें तो वो कहलाता है। द सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री इज प्रिपेयर्ड टू बैटल अगेंस्ट सॉफ्टवेयर पायरेसी। यानी कि सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री जो है वो इन गैर यानी कानूनी तरीकों से निपटने के लिए इसके यानी कि मैदान में आ रही है। द कोर्ट्स आर डीलिंग विद एन इंक्रीजिंग नंबर ऑफ लॉ सूट्स कंसर्निंग द प्रोटेक्शन ऑफ द सॉफ्टवेयर। तो इस किस्म के जो है थ्रेट्स को या बचाने के लिए सॉफ्टवेयर कंपनी डीलिंग कर रही है और कोर्ट से इसका मुतालबा कर रही है कि इसको रोका जाए। इसके बाद है फ्रॉड एंड मिसयूज।
تو یہ ہے یوزنگ کمپیوٹر اوور انٹرنیٹ سم انتھرائزڈ ایکٹیویٹیز کین ٹیک پلیس. جب آپ کمپیوٹر کو انٹرنیٹ پہ یوز کرتے ہیں تو اس میں سے کچھ لوگ مس یوزر جو ہے اس میں یعنی گھسنے کی کوشش کرتے ہیں. سم آف دیس انکلوڈس تھیفٹ آف منی. اس میں سے بعض میں آپ نے سنا ہوگا کہ عموماً جو ہے اے ٹی ایم سے پیسے چوری ہو جاتے ہیں, یہ فراڈ ہو جاتا ہے. تو یہ اس قسم کے جو ہوتے ہیں یعنی کہ وہ جو یوزرز کو ہیں انلیگل استعمال کرتے ہیں الیکٹرانک مینس, تھیفٹ اینڈ آف سروسز اینڈ تھیفٹ آف ویلیویبل ڈیٹا. تو اس چیز کی وہ چیزوں کو چرا لیتے ہیں. سم ٹائمس وی ریسیو این ای میل آسکنگ آس ٹو کلک آن اے لنک چینج اور پاسورڈس. سب کچھ وقت بعض کا ہمیں کہا جاتا ہے کہ اس لنک کو کلک کریں اور اپنا جو پاسورڈ ہے وہ چینج کریں. وی کلک دا لنک, ویب پیج اوپنز آسکنگ آس ٹو گیو دا یوزر نیم اینڈ دا پاسورڈس. تو کہتا ہے وہ اس کے بعد کہتا ہے وہ یوزر نیم اور پاسورڈ مانگتا ہے. If we give our username and password, actually our password is stolen by some malicious user. تو اس طریقے سے ایک کسی ہیکر یا ملیشیس یوزر جو ہے وہ ہمارا انفارمیشن لے لیتا ہے اور ہمارا یوزر آئی ڈی اور پاسورڈ کو چوری کر لیتا ہے. Likewise, some emails try to fool us by stating that we have won a grand prize, a car, a house. They ask to. اسی طرح بعض جو ہے ای میل آتی ہے کہ ہم آپ کے لیے کار یا گھر کا انعام نکلا ہے. وہ ہمیں کیا کہتے ہیں, وہ ہمیں کہتے ہیں آپ جو ہے پے اے اسمال اماؤنٹ فار ٹرانسفر فی ٹو گیٹ دا پرائز. آپ ہمیں ٹرانسفر فیس پرائز یعنی کہ دیں تاکہ ہم آپ کو پرائز دے سکیں. ایکچولی یہ اس قسم کا یہ فراڈ ہے آن لائن. ایکچولی اٹ از جسٹ اے وے ٹو فول پیپل اینڈ گیٹ منی فرام دیم. تو یہ لوگوں کا کے ساتھ فراڈ ہے تاکہ ان کو فراڈ کیا جائے اور ان سے جو ہے رقم حاصل کی جائے. تو سم ٹائمز سم ملیشیس یوزر ڈسگائز ہمسیلف ایز آور فرینڈ اینڈ ٹرائز ٹو گیٹ سم کنفیڈینشیل انفارمیشن. دس از کالڈ فشنگ. تو کہتے ہیں کہ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ جو ملیشیس یوزر ہے وہ ہمارے دوست کا روپ دور لیتا ہے اور ہم سے کچھ جو ہے ہماری سیکریٹ انفارمیشن لینے کی کوشش کرتا ہے. تو اس کو کیا کہتے ہیں, فشنگ. تو دس از نون ایز فشنگ. نیکسٹ ہمارا ہے پیٹنٹ. پیٹنٹ ہوتا ہے کیا ہوتا ہے, تصدیق شدہ یا سند شدہ. پیٹنٹ از اے وے ٹو پروٹیکٹ این آئیڈیا. کہ یہ ایسا طریقہ ہے جس سے آپ اپنا جو یعنی کہ اپنا مخصوص آئیڈیا یا مخصوص جو ایجاد ہے اس کو پروٹیکٹ کر سکیں, اس کو محفوظ کر سکتے ہیں. اف یو آر ڈوئنگ اے ریسرچ ان سم فیلڈس اینڈ یو ہیو این آئیڈیا. اگر آپ کسی چیز پر ریسرچ کر رہے ہیں اور آپ کے ساتھ نے کوئی چیز ایجاد کی ہے, دین یو مسٹ گیٹ پیٹنٹ. تو اس کی سند فار دیٹ آئیڈیا. تو اس ڈیٹے کی آپ جو ہے سند حاصل کو یہ تصدیق کر لیں. اٹ گیوز یو دی رائٹس ٹو ایکسکلوڈ ادر فرام میکنگ اور سیلنگ این انوینشن یوزنگ یور آئیڈیا. تو یہ کیا ہے کہ آپ اس کے ذریعے کوئی دوسرے یوزر جو ہیں یا کوئی دوسری کمپنی آپ کے آئیڈیا کو بیچ نہیں سکتی یا اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتی. اس میں ایگزامپل میں یہ ہے اف یو آر ڈوئنگ ریسرچ ان اے میڈیکل فیلڈ. اگر آپ کسی جو ہے دوائی پر ریسرچ کر رہے ہیں, گیو اے نیو آئیڈیا ٹو دی ٹریٹ اے پارٹیکولر ڈیز, ایک مخصوص کسی ڈیزیز کو ہینڈل کرنے کے لیے, تو سم پیرامسیوٹیکل کمپنیز کین میک میڈیسنس آن دس بیسس آف یور آئیڈیا. تو جو آپ نے ریسرچ کی ہے تو اس کے یعنی کہ کچھ فارمیسی کی جو کمپنی ہے وہ آپ کے آئیڈیا سے فائدہ اٹھا سکتی ہیں ایتھیکل یا اخلاقی طور پر. دے مسٹ سیک یور پرمیشن بفور میکنگ میڈیسن یوزنگ یور آئیڈیا. تو کہتے ہیں کہ اخلاقی طور پر ان کو آپ سے اجازت لینے کی ضرورت ہے کہ تاکہ وہ جو آپ نے آئیڈیا دریافت کیا ہے کسی میڈیسن کسی بیماری کا کی جو دوائی ایجاد کی ہے, تاکہ وہ دوائیاں بنانے سے پہلے آپ سے وہ پرمیشن لے سکیں. They should also pay a certain amount upon sale of medicine. تو آپ نے جو کسی بیماری کی میڈیسن کی جو کلیہ دریافت کیا ہے تو اس کا ان کو پے کرنی چاہیے اس دوائی بنانے سے پہلے. For this purpose you must get a patent. تو اس پرپز کے لیے آپ کو کوئی سند یا تصدیق وغیرہ شدہ ہونی چاہیے. تو کاپی رائٹ آپ نے اکثر سنا ہوگا. کاپی رائٹ کیا ہے, یہ مختلف جو ہے کسی میں بھی ہو سکتا ہے آپ کا کاپی رائٹس کہ اس کو آپ کاپی نہیں کر سکیں گے اور اس کی فردر جو ہے آپ ڈپلیکیٹ نہیں کرا سکتے. کاپی رائٹ از ڈفرینٹ فرام
पेटेंट, ये पेटेंट से डिफरेंट होती है. एज ए कॉपीराइट सेज दैट सम आइडिया ऑफ प्रोडक्ट्स कैन नॉट बी कॉपीड. जैसे कि उसमें लिखा है कि आप जो है कुछ आइडिया और प्रोडक्ट को कॉपी नहीं कर सकते. द राइट आर रिजर्व फॉर कॉपीइंग. तो ये इस किस्म का ये मोनोग्राम होता है, ये जो है नजर आ रहा है. यूजली इफ अ प्रोडक्ट इज कॉपीराइट प्रोटेक्टेड व्हेन द सी ए सिंबल ऑफ कॉपीराइट एज शोन इन द फिगर 4.4, जैसा कि ये सामने जिक्र है. फॉर एग्जाम्पल द बुक यू आर रीडिंग इज ए कॉपीराइट प्रोटेक्टेड, सो मेकिंग इट्स फोटो कॉपी इज इलीगल. ठीक है, तो जो आप बुक पढ़ रहे हैं अगर वो कॉपीराइट है तो उसकी कॉपी बनाना जो है आपके लिए इलीगल काम है. तो इसके बाद है सिमिलर सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट्स आर मोस्टली कॉपीराइट प्रोटेक्टेड. जितने भी सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट्स हैं वो ज्यादातर कॉपीराइट प्रोटेक्टेड होती हैं. इट मींस दैट वी कैन नॉट कॉपी देम लाइक MS विंडो, MS ऑफिस, सो एंड सो एक्सेट्रा. कॉपीराइट्स कैन डील विद मिसअप्रोप्रिएशंस ऑफ डाटा, कंप्यूटर प्रोग्राम, डॉक्यूमेंटेशन ऑफ सिमिलर मटेरियल. और ट्रेड सीक्रेट्स क्या है? तो ट्रेड सीक्रेट हम आगे पढ़ते हैं. ट्रेड सीक्रेट है, ट्रेड सीक्रेट्स आर यूजली द सीक्रेट्स दैट आर प्लेइंग एन इम्पोर्टेंट रोल फॉर द सक्सेस ऑफ द कंपनी. तो ये जो है ट्रेड सीक्रेट बहुत जरूरी है, जो कि एक अहम किरदार अदा करती हैं किसी भी कंपनी को कामयाब होने के लिए. दे हैव लॉट ऑफ वैल्यूज एंड यूजफुलनेस ऑफ द कंपनी. कीपिंग ट्रेड सीक्रेट्स इन द कंप्यूटर साइंस फील्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट. किसी भी जो कि ट्रेड सीक्रेट कंप्यूटर साइंस में ये एक इंतहाई अहम दर्जा रखती है. व्हेन मोर देन वन सॉफ्टवेयर कंपनीज डेवलप द सेम प्रोडक्ट बट वन ऑफ देम टास्क्स टेक्स लीड्स. जब कहते हैं कि सॉफ्टवेयर की कंपनी जो है वो कई ज्यादा यानी कि जो कोशिश कर रही है तो एक सॉफ्टवेयर बनाने, लेकिन उनमें से एक जो है वो लीड कर जाती है. फॉर एग्जाम्पल देयर आर मेनी फ्री ईमेल्स services but few of them have significant competitive advantage over the other. जिस तरह के ये जिक्र किया गया है कि काफी ज्यादा मेलिंग एजेंसी है, लेकिन उनमें से कुछ एक जो है उसकी ज्यादा एडवांटेज हो जाती है, जो उसको ज्यादा मिल जाती है लीड. तो सबूताज क्या है? सबूताज एक्चुअली होता है यानी कि किसी को उल्ट पलट कर देना, किसी चीज का नुकसान पहुंचाना किसी चीज को. सबूताज इज अ सीरियस अटैक ऑन अ कंप्यूटर सिस्टम. तो जैसे कि कहा गया है कि सबूताज क्या है? ये कंप्यूटर सिस्टम पर एक सीरियस अटैक होता है. सम मैलिशियस यूजर, जो अनवांटेड टाइप लो यूजर होते हैं, अनवांटेड जो आपकी चीजें या आपका डॉक्यूमेंट या आपका डाटा चलाना चाहते हैं, तो कैन अटैक द सिस्टम व्हाइल सिटिंग रिमोटली. वो दूर इंटरनेट पे बैठे होते हैं, तो आपको क्या है, आपके कंप्यूटर को एक्सेस कर लेते हैं, आपका डाटा चला लेते हैं, या आपके कंप्यूटर को वो नुकसान पहुंचा देते हैं. उनका बेसिक मकसद जो होता है वो नुकसान पहुंचाना था. वन कैन सेंड वायरस, उनमें से कुछ क्या क्या कोई वायरस भिजवा सकता है. फॉर सम फ्री सॉफ्टवेयर, तो अ वायरस इज अ कंप्यूटर प्रोग्राम रिटन विद नेगेटिव इंटेंशन. तो वायरस क्या है? ये भी एक कंप्यूटर प्रोग्राम है, छोटा सा केबी में साइज होता है, जिसका पर्पज ये होता है कि इसका नेगेटिव उससे कुछ न कुछ उसको कंप्यूटर को हार्म किया जाए, उसका डाटा चुराया जाए. इनके इसका पर्पज जो होता है नेगेटिव ही होता है. इट कैन चेंज डिस्ट्रॉय द इंफॉर्मेशन और सबूताज अपरेशियस डाटा. तो क्या कहते हैं, ये चेंज कर सकते हैं आपकी इंफॉर्मेशन, डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, या आपका कीमती डाटे को चुरा सकते हैं. तो स्टूडेंट आज का हमारा टॉपिक यहीं इख्तिताम पजीर होता है. ये काफी लंबा टॉपिक था, इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें. ओके, अल्लाह.